VSD का मतलब होता है वेंट्रिकुलर सेप्टल डिफेक्ट। दिल के टोटल 4 खाने हैं, 2 खाने ऊपर और 2 नीचे। तो नीचे वाले खाने बड़े होते हैं और ऊपर वाले छोटे होते हैं। ऊपर वाले खानों को एट्रिया कहते हैं और नीचे वाले खानों को वेंट्रिकल कहते हैं। नीचे वाले खाने जिन्हें वेंट्रिकल्स कहते हैं, इनके दरमियान एक दीवार होती है जो मस्कुलर टिश्यू से बनी होती है। इसको वेंट्रिकुलर सेप्टम कहते हैं। अगर वेंट्रिकुलर सेप्टम के अंदर कोई सुराख हो तो इस सुराख को वेंट्रिकुलर सेप्टल डिफेक्ट कहते हैं, VSD। तो इस वीडियो में इस सुराख के बारे में बात हो रही है जो दिल के नीचे वाले खानों के दरमियान में होता है। VSD एक पैदाइशी बीमारी है। इसका मतलब है कि जिस बच्चे या बड़े आदमी के दिल में VSD का सुराख होता है तो ये उसकी पैदाइश के वक्त भी मौजूद होता है। अक्सर मरीज़ों में VSD के साथ उनके दिल में कोई और नुक्स या सुराख भी होते हैं। VSD का साइज़ अगर छोटा हो तो उससे इतना मसला नहीं होता और मरीज़ को कोई अलामात ज़ाहिर नहीं होती। लेकिन अगर VSD का साइज़ बड़ा हो तो उसको बंद करना ज़रूरी होता है। अगर बड़े साइज़ के VSD को बंद ना किया जाए तो उसकी वजह से दिल को मुस्तकिल तौर पर नुकसान पहुंचता है और मरीज़ को पेचीदगियों का सामना करना पड़ सकता है, जिससे उसकी तबीयत बार बार ख़राब हो सकती है। दिल का सबसे अहम काम है जिस्म में खून को पंप करना। खून पंप करने का काम दिल के नीचे वाले खानों में होता है। नीचे वाला बायां खाना, जिसको लेफ़्ट वेंट्रिकल कहते हैं, ये जिस्म की तरफ खून को पंप करता है और नीचे वाला दायां खाना, जिसको राइट वेंट्रिकल कहते हैं, ये फेफड़ों की तरफ खून को पंप करता है। दिल के नीचे वाले खाने खून को नॉर्मल तरह से सही ताकत के साथ जिस्म की तरफ पंप करें। इसके लिए ज़रूरी है कि उनके अंदर जो खून मौजूद है वो किसी तरफ लीक ना करे। लेकिन जब दिल के अंदर VSD का सुराख मौजूद होता है तो उसमें से खून लीक कर जाता है, जिसकी वजह से दिल का खून को पंप करने का अमल मुतासिर होता है। नॉर्मल दिल में दिल का नीचे वाला दायां खाना, जिसको राइट वेंट्रिकल कहते हैं, ये जिस्म से कार्बन डाइऑक्साइड वाला खून रिसीव करता है और उसको फेफड़ों की तरफ पंप कर देता है ताकि फेफड़ों से खून में ऑक्सीजन मिक्स हो जाए। फेफड़ों से ऑक्सीजन हासिल करने के बाद खून दिल की बाईं साइड पे आ जाता है। दिल का नीचे वाला बाएं जानिब का खाना, लेफ़्ट वेंट्रिकल, फेफड़ों से आने वाले ऑक्सीजन से भरपूर खून को पूरे जिस्म की तरफ धकेलता है। इस तरह पूरे जिस्म को ऑक्सीजन की सप्लाई मिलती है। अगर दिल के अंदर VSD का सुराख हो तो उसकी वजह से ये सिलसिला ख़राब हो जाता है, क्योंकि लेफ़्ट वेंट्रिकल, जो नीचे वाला खाना है बाईं जानिब का, उसके अंदर प्रेशर ज़्यादा होता है और राइट वेंट्रिकल, उसके अंदर प्रेशर कम होता है। लेफ़्ट वेंट्रिकल में प्रेशर ज़्यादा होने की वजह से ऑक्सीजन वाला खून लेफ़्ट वेंट्रिकल से राइट वेंट्रिकल की तरफ आ जाता है, जहाँ पे वो खून होता है जिसमें ऑक्सीजन की मिकदार कम होती है। इस तरह राइट वेंट्रिकल में खून की टोटल मिकदार बढ़ जाती है। जब राइट वेंट्रिकल इस खून को फेफड़ों की तरफ पंप करता है तो उसकी वजह से फेफड़ों को नुकसान पहुंचता है। VSD के ज़्यादातर मरीज़ों की तशख़ीस बचपन में हो जाती है, क्योंकि ये नुक्स पैदाइश के वक्त उनके अंदर मौजूद होता है। लेकिन यह भी मुमकिन है कि किसी मरीज़ का VSD बचपन में पता ना चले और जब वो बालिग हो जाए, बड़ा हो जाए, तो उस वक्त उसके VSD की तशख़ीस हो। लेकिन मरीज़ों की भारी अक्सरियत, 90% मरीज़ों में इसकी तशख़ीस बचपन में हो जाती है। जिन बच्चों की पैदाइश वक्त से पहले होती है, यानी प्री मैच्योर बेबीज़, इनके अंदर VSD के चांसेस ज़्यादा होते हैं। इसी तरह वो बच्चे जिनमें कोई जेनेटिक डिजीज़ हो, यानी मौरूसी बीमारी, वो बीमारी जो वालिदैन से बच्चों में मुंतकिल होती है, तो इस बीमारी के अंदर एक फ़ीचर बीमारी का ये होता है कि मरीज़ के दिल में VSD का सुराख होता है। इसका मतलब ये है कि जिन बच्चों में जेनेटिक डिजीज़ होती है उनमें VSD होने का चांस ज़्यादा होता है। बड़ी उम्र के अफराद में हार्ट अटैक, दिल का दौरा बहुत आम है। दिल के दौरे की एक पेचीदगी ये है कि अगर नीचे वाले खानों के दरमियान में जो सेप्टम है उसकी खून की सप्लाई बंद हो जाए तो उसका रप्चर हो सकता है, जिससे सुराख पैदा हो जाता है। ये दिल के दौरे की एक ख़तरनाक पेचीदगी है। इसका इलाज ऑपरेशन के ज़रिए होता है। जिन बच्चों के दिल में पैदाइश के वक्त सुराख होता है उनमें से 90% का दिल का सुराख खुद ब खुद ठीक हो जाता है
اور جب وہ بڑے ہو جاتے ہیں تو ان کے دل کے ٹیسٹوں میں VSD کا سوراخ نظر نہیں آتا۔ ہارٹ اٹیک کے بعد دل میں جو سوراخ ہو جاتا ہے یہ بہت ہی کم مریضوں میں ہوتا ہے، کیونکہ ہارٹ اٹیک کے جدید علاج کے ساتھ دل کو جلد از جلد خون کی سپلائی بحال ہو جاتی ہے۔ VSD کے سوراخ کی مختلف مریضوں میں لوکیشن مختلف ہوتی ہے۔ یہ سیپٹم کے مختلف حصوں میں پایا جا سکتا ہے۔ اسی طرح اس کا سٹرکچر بھی مختلف مریضوں میں مختلف ہوتا ہے۔ VSD کی تعداد ایک یا ایک سے زیادہ ہو سکتی ہے۔ 80% مریضوں میں VSD کا سوراخ وینٹریکولر سیپٹم کے اوپر والے حصے میں ہوتا ہے۔ اس طرح کے VSD کو میمبرینوس VSD کہتے ہیں۔ تقریباً 20% مریضوں کے دل میں VSD کا سوراخ وینٹریکولر سیپٹم کے نیچے والے حصے میں ہوتا ہے۔ وینٹریکولر سیپٹم کا نیچے والا حصہ مسکولر ہوتا ہے اور اس کے اندر جو سوراخ ہوتا ہے اس کو مسکولر VSD کہتے ہیں۔ اکثر مریضوں میں ایک سے زیادہ مسکولر VSD کے سوراخ ہوتے ہیں۔ اگر VSD کا سوراخ دل کے خانوں کے درمیان کسی ایسی جگہ پر ہو جہاں سے خون دل کے خانے میں داخل ہوتا ہے تو اس طرح کے VSD کو انلٹ VSD کہتے ہیں۔ اگر VSD کا سوراخ دل میں کسی ایسی لوکیشن پر ہو جہاں سے خون دل سے باہر نکلتا ہے تو اس طرح کے VSD کو آؤٹلیٹ VSD کہتے ہیں۔ VSD کا سائز جب تک بڑا نہ ہو مریض کو تکلیف نہیں ہوتی۔ چھوٹے سائز کے VSD کی وجہ سے مریضوں کو علامات نہیں آتی یا بہت معمولی علامات آتی ہیں۔ جب VSD کا سوراخ بڑے سائز کا ہو یا ایک سے زیادہ سوراخ ہوں تو خون کو جس سمت میں جانا چاہیے اس کی بجائے خون لیک کرتا ہے اور دل کے خانوں کے درمیان میں گردش کرتا رہتا ہے۔ اس کی وجہ سے دل کے مختلف خانے اپنا کام صحیح طرح سے نہیں کر سکتے۔ انہیں اپنا کام کرنے کے لیے زیادہ زور لگانا پڑتا ہے۔ اگر دل پر کام کا بوجھ طویل عرصے تک چلتا رہے تو اس کی وجہ سے مریض کو جو تکالیف ہوتی ہیں وہ اس کے دل کو بھی متاثر کرتی ہیں اور پھیپھڑے کو بھی متاثر کرتی ہیں، یہاں تک کہ مریض کی تکلیف شدید نوعیت اختیار کر جاتی ہے۔ درمیانے یا بڑے سائز کے VSD کی وجہ سے دل کے پٹھوں کا کام کرنے کا عمل خراب ہو جاتا ہے۔ اس صورتحال کو ہارٹ فیلئر کہتے ہیں۔ ہارٹ فیلئر کی وجہ سے مریض کا سانس تنگ ہوتا ہے۔ مریض تیز تیز سانس لیتا ہے۔ اسے سانس لینے کے لیے زیادہ زور لگانا پڑتا ہے۔ اسے پسینے آتے ہیں اور تھکاوٹ محسوس ہوتی ہے۔ مریض کی گروتھ نشو و نما رک جاتی ہے۔ اس کا وزن نہیں بڑھتا یا بہت آہستہ بڑھتا ہے۔ مریض کو بار بار چیسٹ انفیکشن ہوتی ہے جس کو نمونیا بھی کہتے ہیں۔ بڑی عمر کے افراد میں VSD کی وجہ سے ان کا سانس تنگ ہوتا ہے جو ایکسرسائز مشقت والے کام سے مزید خراب ہو جاتا ہے۔ انہیں تھکاوٹ محسوس ہوتی ہے۔ VSD کے مریضوں میں انفیکٹو اینڈوکارڈائٹس ہو جانے کا خطرہ زیادہ ہوتا ہے۔ انفیکٹو اینڈوکارڈائٹس دل کی اندرونی سطح کی سوزش اور انفیکشن کو کہتے ہیں۔ VSD کا علاج نہ کیا جائے تو اس سے دل کے اندر خون کی گردش خراب ہو جاتی ہے، یہاں تک کہ مریض VSD کی آخری سٹیج میں پہنچ جاتا ہے۔ اس سٹیج میں مریض کی جلد اور ہونٹوں کا رنگ نیلا ہو جاتا ہے۔ VSD کے مریضوں میں VSD کے سائز کی بہت اہمیت ہوتی ہے۔ زیادہ تر مریضوں میں VSD چھوٹے سائز کا ہوتا ہے اور انہیں کسی قسم کی علامات ظاہر نہیں ہوتی۔ جن مریضوں میں چھوٹے سائز کا VSD ہوتا ہے ان میں سے 90% کا VSD 6 سال کی عمر تک خود بخود بند ہو جاتا ہے اور زیادہ تر مریضوں میں آپریشن کی ضرورت نہیں پڑتی۔ VSD کا سائز اگر 3 سے 5 ملی میٹر تک ہو تو اس کو درمیانہ سائز سمجھا جاتا ہے۔ اس کے لیے کارڈیالوجی میں ماڈریٹ VSD کا لفظ استعمال ہوتا ہے۔ اگر VSD درمیانے سائز کا ہو اور مریض کو کسی قسم کی علامات نہ ہوں تو اس کے آپریشن کو ڈیلے کیا جاتا ہے اور مریض کو نگرانی میں آبزرویشن میں رکھا جاتا ہے، کیونکہ درمیانے سائز کا VSD بھی خود سے بند ہو سکتا ہے۔ VSD جب بڑے سائز کا ہوتا ہے تو اس کا سائز 6 سے 10 ملی میٹر تک ہوتا ہے۔ اس طرح کے VSD کے لیے آپریشن سرجری ضروری ہوتی ہے۔ بڑے سائز کے VSD کی وجہ سے دل اور پھیپھڑوں کو نقصان پہنچ سکتا ہے، اس لیے ضروری ہوتا ہے کہ مریض کا آپریشن 2 سال سے کم عمر میں ہو جائے۔ اگر دل اور پھیپھڑوں کو نقصان پہنچے تو یہ مستقل طور پر رہتا ہے اور وقت کے ساتھ ساتھ مریض کی طبیعت بگڑتی چلی جاتی ہے، یہاں تک کہ مریض ایک ایسی سٹیج میں پہنچ جاتا ہے جس کو کارڈیالوجی کی زبان میں آئزن مینگر سنڈروم کہتے ہیں۔ آئزن مینگر سنڈروم والی صورتحال تب جا کے پیدا ہوتی ہے جب طویل عرصے تک پھیپھڑے کے اندر موجود خون کی شریانوں کو نقصان پہنچتا رہتا ہے۔ اس کی وجہ سے ان کے اندر پریشر بڑھ جاتا ہے۔
ये प्रेशर दिल के दाएं जानिब के खाने राइट वेंट्रिकल में ट्रांसफ़र हो जाता है। राइट वेंट्रिकल के अंदर जो खून मौजूद होता है उसमें ऑक्सीजन कम और कार्बन डाइऑक्साइड ज़्यादा होती है। ये वो खून होता है जो पूरे जिस्म से वापस आया होता है। नॉर्मल हालात में राइट वेंट्रिकल में प्रेशर कम होता है और लेफ़्ट वेंट्रिकल में प्रेशर ज़्यादा होता है, लेकिन आइजनमेंगर सिंड्रोम में राइट वेंट्रिकल में प्रेशर बढ़ जाता है, जिसकी वजह से खून राइट वेंट्रिकल से लेफ़्ट वेंट्रिकल की तरफ चला जाता है। यानी वो खून जिसके अंदर ऑक्सीजन कम है और कार्बन डाइऑक्साइड ज़्यादा है, वो दिल के बाईं जानिब चला जाता है और वहाँ से पूरे जिस्म में चला जाता है, जिससे पूरे जिस्म में ऑक्सीजन की कमी हो जाती है। ये एक बहुत तकलीफ़ देह सूरत हाल होती है, क्योंकि मरीज़ का जो लाइफस्टाइल है वो बुरी तरह से मुतासर होता है और वो अपने रोज़मर्रा के काम सही तरह से नहीं कर सकता। दिल का नीचे वाला बाएं जानिब का खाना लेफ़्ट वेंट्रिकल राइट वेंट्रिकल के मुकाबले में ज़्यादा ताकतवर होता है, लिहाजा लेफ़्ट वेंट्रिकल ज़ोर के साथ खून को राइट वेंट्रिकल की तरफ पुश करता है। जब ये खून ज़ोर के साथ राइट वेंट्रिकल से होता हुआ फेफड़ों में पहुंचता है तो फेफड़े की खून की शरीयानों को नुकसान पहुंचता है। यह सिलसिला चलता रहे तो फेफड़े की शरीयानों को मुस्तकिल तौर पर नुकसान पहुंच जाता है। जब फेफड़े के अंदर खून की शरीयानों को मुस्तकिल तौर पर नुकसान पहुंच जाए और दिल के अंदर जो वीएसडी का सुराख है उसमें से जो खून की गर्दिश है उसकी डायरेक्शन भी रिवर्स हो जाए, तो उसके बाद मरीज़ का जो वीएसडी का सुराख है उसको बंद नहीं किया जा सकता। दूसरे लफ्ज़ों में, जब मरीज़ को आइजनमेंगर सिंड्रोम हो जाए तो उसके बाद उसका वीएसडी का सुराख बंद नहीं किया जा सकता। इसलिए ज़रूरी होता है कि आइजनमेंगर सिंड्रोम वाली सूरत हाल पैदा होने से पहले मरीज़ का ऑपरेशन करके उसका वीएसडी बंद कर दिया जाए। एक वीएसडी पैदाइश के वक्त मरीज़ में होता है और एक वीएसडी की किस्म है जो हार्ट अटैक के बाद होती है। पैदाइश के वक्त जो वीएसडी मरीज़ में होता है उसकी 100% कन्फर्म वजूहात अभी तक मालूम नहीं हैं, लेकिन ये मालूम किया जा चुका है कि इस तरह का वीएसडी उन बच्चों में पाया जाता है जिनके अंदर जिनयाती बीमारियां होती हैं, यानी वो बीमारियां जो मौरूसी होती हैं और वालिदैन से औलाद में मुंतकिल होती हैं। इस तरह की बीमारियां ख़ानदान के अंदर पाई जाती हैं। कुछ चीज़ें हैं जिनके इस्तेमाल से वीएसडी बच्चे के अंदर हो जाने का ख़तरा बढ़ जाता है। मिसाल के तौर पर, अगर बच्चे की माँ मिर्गी की मरीज़ा है और मिर्गी के लिए कुछ ख़ास किस्म की अद्वियात इस्तेमाल कर रही है, मिसाल के तौर पर फेनिटाइन या सोडियम वेलप्रोवेट, तो उसके बच्चे के अंदर वीएसडी का चांस बढ़ जाता है। चांस बढ़ जाने का मतलब 100% यकीनी नहीं होता कि बच्चे को वीएसडी हो जाएगा। इस बारे में अभी मज़ीद रिसर्च होना बाकी है। वीएसडी का सुराख जब दरमियाने या बड़े साइज़ का होता है तो उसकी वजह से मरीज़ को अलामात आती हैं। उसके मुआयने से और इकोकार्डियोग्राफी टेस्ट से वीएसडी की तशख़ीस हो जाती है। जो बहुत छोटे साइज़ का वीएसडी होता है उसकी वजह से मरीज़ को कोई अलामात नहीं आती तो वो अपना मुआयना नहीं करवाता। इस तरह बहुत छोटे साइज़ के वीएसडी की तशख़ीस नहीं हो पाती। छोटे साइज़ के वीएसडी की तशख़ीस मरीज़ के मुआयने से बआसानी हो सकती है। दिल की आवाज़ सुनने वाला आला, जिसको स्टेथोस्कोप कहते हैं, उसके ज़रिए वीएसडी की आवाज़ को सुना जा सकता है, जिसके बाद मरीज़ को ज़रूरी टेस्ट तजवीज़ किए जा सकते हैं, जिनमें सबसे अहम टेस्ट इकोकार्डियोग्राम होता है। इकोकार्डियोग्राम में अल्ट्रासाउंड के ज़रिए वीएसडी की तशख़ीस की जाती है। इस टेस्ट में मरीज़ को किसी किस्म का दर्द नहीं होता। अगर वीएसडी का साइज़ बड़ा हो तो उसकी वजह से दिल के स्ट्रक्चर में तब्दीली आ जाती है, जिसकी वजह से दिल के अंदर जो इलेक्ट्रिकल सिग्नल है उसमें भी तब्दीली आ जाती है। इलेक्ट्रिकल सिग्नल की तब्दीली को ईसीजी टेस्ट के ज़रिए देखा जाता है। लेकिन अगर वीएसडी का साइज़ बहुत छोटा हो तो उसकी वजह से दिल के स्ट्रक्चर में कोई तब्दीली नहीं आती और ना ही दिल के इलेक्ट्रिकल सिग्नल में कोई तब्दीली आती है। इस सूरत में ईसीजी नॉर्मल आता है। वीएसडी का साइज़ बड़ा हो तो उसकी वजह से दिल का साइज़ बड़ा हो जाता है, जिसे एक्सरे पे भी देखा जा सकता है। एक्सरे की एक जदीद किस्म है सीटी स्कैन, तो सीटी स्कैन में भी वीएसडी देखा जा सकता है। वीएसडी की वजह से फेफड़े की खून की शरीयानों को जो नुकसान पहुंचता है उसे इकोकार्डियोग्राम में देखा जा सकता है। इसके अलावा कार्डियक कैथीटराइजेशन के ज़रिए भी इसको देखा जा सकता है। जिस मरीज़ के अंदर वीएसडी छोटे साइज़ का होता है उसे 6 साल तक इंतज़ार करने का मशवरा दिया जाता है। इस दौरान मरीज़ की मॉनिटरिंग की जाती है। मॉनिटरिंग का मतलब होता है कि उसने अपनी अलामात पे नज़र रखनी होती है और इकोकार्डियोग्राम टेस्ट के ज़रिए देखा जाता है कि वीएसडी का सुराख बंद हुआ है या नहीं। दरमियाने या बड़े साइज़ के वीएसडी को बंद करना ज़रूरी होता है।
وی ایس ڈی کے آپریشن میں وی ایس ڈی کے سوراخ کو پیچ لگا کے بند کر دیا جاتا ہے۔ پیچ ایک مصنوعی مٹیریل ہوتا ہے جس کے ذریعے وی ایس ڈی کا سوراخ بند کیا جاتا ہے، یا مریض ہی کے جسم کا ایک ٹیشو ہوتا ہے جسے استعمال کر کے وی ایس ڈی کا سوراخ بند کیا جاتا ہے۔ بعض اوقات مریض کے وی ایس ڈی کی شکل ایسی ہوتی ہے کہ اسے صرف ٹانکے کے ذریعے بند کر دیا جاتا ہے اور پیچ کی ضرورت نہیں پڑتی۔ وی ایس ڈی کو بند کرنا آپریشن کے بغیر بھی ممکن ہے۔ اس پروسیجر میں کیتھیٹر استعمال ہوتے ہیں۔ کیتھیٹر کو خون کی شریانوں کے ذریعے دل تک پہنچایا جاتا ہے۔ کیتھیٹر کا جو سرا دل کے اندر پہنچایا جاتا ہے اس پہ اوکلوڈر ڈیوائس لگی ہوتی ہے۔ اوکلوڈر ڈیوائس کو وی ایس ڈی کے سوراخ کے اندر پہنچا کے کھول دیا جاتا ہے، جس کے بعد وی ایس ڈی کا سوراخ بند ہو جاتا ہے۔ یہ ڈیوائس ایک جالی نما مٹیریل کی بنی ہوتی ہے۔ وی ایس ڈی کو آپریشن میں پیچ لگا کے بند کیا جائے یا کیتھیٹر کے ذریعے اوکلوڈر ڈیوائس کے ساتھ بند کیا جائے، دونوں صورتوں میں وقت کے ساتھ ساتھ پیچ اور اوکلوڈر ڈیوائس کے اوپر دل کے اندرونی سطح کا ٹیشو آ جاتا ہے۔ یہ ٹیشو پیچ یا اوکلوڈر ڈیوائس کو مکمل طور پہ ڈھانپ لیتا ہے، اس کے بعد پیچ یا ڈیوائس دل کی دیواروں کا حصہ بن جاتے ہیں۔ بچوں کے اندر وی ایس ڈی بند کرنے سے پہلے ضروری ہے کہ اس کی نشو و نما اچھی ہو رہی ہو، اس کی صحت اچھی ہو، اس کا وزن صحیح طرح سے بڑھ رہا ہو۔ اگر بچہ انڈر ویٹ ہو، اس کا وزن صحیح طرح سے نہ بڑھ رہا ہو، تو اس صورت میں اسے پہلے وزن بڑھانے کے لیے اسپیشل قسم کی خوراک کی طرف لگایا جاتا ہے۔ وی ایس ڈی کے مریض کو ادویات بھی تجویز ہوتی ہیں۔ ان ادویات کا مقصد وی ایس ڈی کے مریض کو پیدا ہونے والی علامات کو کنٹرول کرنا ہوتا ہے، تاکہ جب تک اس کا آپریشن نہیں ہوتا اس وقت تک اس کی طبیعت ٹھیک رہے۔ مریض کو پیشاب آور ادویات دی جاتی ہیں۔ یہ ادویات گردے کے ذریعے جسم میں اکٹھا ہو جانے والا فالتو پانی نکال دیتی ہیں، جس سے دل پر پانی کا لوڈ کم ہو جاتا ہے۔ ان ادویات کے استعمال کے ساتھ مریض کو چھوٹا پیشاب زیادہ آتا ہے۔ اس کے علاوہ مریض کی دل کی دھڑکن کو کنٹرول کرنے کی ادویات دی جاتی ہیں، اور مریض کے دل کے سٹرکچر میں ہونے والی تبدیلیوں کو سلو کرنے یا انہیں روکنے کے لیے ادویات دی جاتی ہیں۔ ادویات کے استعمال کے ساتھ مریض کی طبیعت عارضی طور پر بہتر ہو جاتی ہے، جس دوران وہ آپریشن کا انتظار کر سکتا ہے۔ سرجیکل آپریشن یا کیتھیٹر والے پروسیجر کے بعد مریض کی طبیعت وقت کے ساتھ ساتھ بہتر ہو جاتی ہے۔ کیتھیٹر والے پروسیجر کے بعد مریض کی ریکوری جلدی ہوتی ہے، جبکہ سرجری کے بعد ریکوری میں وقت زیادہ لگتا ہے۔ جب کسی بچے میں وی ایس ڈی کی تشخیص ہوتی ہے تو اس کے والدین کو یہ فکر ہوتی ہے کہ ان کے آنے والے بچوں میں یہ مسئلہ نہ ہو جائے، اور وہ جاننا چاہتے ہیں کہ کس طرح اس سے بچ سکتے ہیں۔ اس مسئلے کی 100% یقینی وجہ ابھی تک دریافت نہیں ہوئی، اس لیے اس مسئلے کی 100% یقینی احتیاط بھی تجویز نہیں کی جا سکتی۔ البتہ جن چیزوں کی وجہ سے اس کا خطرہ بڑھتا ہے ان کے بارے میں بتایا جا سکتا ہے۔ اس میں ایک تو جو حاملہ خاتون مرگی کی مریض ہو، اسے حمل کے دوران مرگی کی ادویات صرف اور صرف ڈاکٹر کے مشورے کے مطابق استعمال کرنی چاہیے۔ وی ایس ڈی کے زیادہ تر مریضوں کی موت باقی لوگوں سے پہلے نہیں ہوتی، اور وہ باقی نارمل لوگوں کی طرح زندگی جیتے ہیں، خاص طور پر وہ مریض جن کے اندر وی ایس ڈی خود سے بند ہو جاتا ہے۔ درمیانے اور بڑے سائز کا وی ایس ڈی جس مریض میں ہوتا ہے اس کی زندگی متاثر ہوتی ہے، اس کی موت نارمل افراد کے مقابلے میں جلدی واقع ہونے کے چانسز زیادہ ہوتے ہیں، خاص طور پر اگر وی ایس ڈی کے سوراخ کو بر وقت بند نہ کیا گیا ہو۔ جو مریض وی ایس ڈی کا علاج نہیں کرواتے ان میں سے 80% سے زیادہ صرف 25 سال کی عمر تک رہ پاتے ہیں۔ علاج نہ کروانے کی صورت میں وی ایس ڈی کا سائز جتنا بڑا ہو، مریض کے اتنے جلدی فوت ہو جانے کے چانسز ہوتے ہیں۔ وی ایس ڈی کے وہ مریض جن میں آئزن مینگر سنڈروم والی صورتحال پیدا ہو جاتی ہے وہ سب سے جلدی مرتے ہیں۔ اگر آپ کے بچے کی گروتھ صحیح طرح سے نہیں ہو رہی، اس کا وزن صحیح طرح سے نہیں بڑھ رہا، جتنی اس کی نشو و نما ہونی چاہیے وہ بہت سلو چل رہی ہے، تو اس صورت میں آپ کو وی ایس ڈی کے لیے اپنے مولد سے رابطہ کرنا چاہیے۔ اگر آپ کا بچہ ماں کا دودھ پیتے ہوئے بہت زیادہ تھک جاتا ہے اور اس کو پسینے آ جاتے ہیں تو یہ بھی وی ایس ڈی کی علامت ہو سکتی ہے۔ اگر آپ کے بچے کو بار بار نمونیا ہوتا ہے یعنی چیسٹ انفیکشن ہوتی ہے تو یہ بھی وی ایس ڈی کی علامت ہو سکتی ہے۔ اگر آپ کے بچے کا سانس تنگ ہو رہا ہے تو یہ بھی وی ایس ڈی کی علامت ہو سکتی ہے۔ ان تمام علامتوں کی صورت میں اپنے مولد سے وی ایس ڈی کے بارے میں بات چیت کریں۔
اگر آپ کے مریض کا سانس بہت زیادہ خراب ہو جائے یا اس کی جلد کا کلر، اس کے ہونٹوں کا کلر اور اس کی جو انگلیاں ہیں ان کا کلر نیلا ہو جائے تو اس صورت میں فوری طور پر ایمرجنسی سے جا کے اپنا معائنہ کروائیں۔ اس مقصد کے لیے اپنے گھر کے قریب کارڈیالوجی دل کی ایمرجنسی میں جائیں۔ اگر آپ کے گھر کے قریب دل کی ایمرجنسی کی سہولت دستیاب نہیں ہے تو اس صورت میں میڈیکل کی ایمرجنسی میں جائیں۔ اس ویڈیو میں بتائی گئی باتوں سے اگر آپ کو VSD کی بیماری سمجھنے میں کوئی مدد حاصل ہوئی ہے تو اس ویڈیو کو لائک کریں اور شیئر کریں۔ شکریہ۔